बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ क़तलतुम, और जब तुमने कत्ल किया नफ्सन एक इंसान को, एक जान को, फद्दारअतुम पस तुमने झगड़ा भी किया इसके बारे में, किसने मारा, क्यों मारा। वल्लाहु मुखरिजुन, अल्लाह निकालने वाला है, मा कुंतुम तक्तुमून, जिसको तुम छुपा रहे थे। यानी किसने मारा, उस कातिल का नाम जाहिर करने वाला था अल्लाह पाक। फकुलना, पस हमने कहा, इजरिबू हो, मारो इसको बेबाद, या इसके बाद इसी के साथ, इंसान के गोश्त के साथ, इस गाय के गोश्त के बाद हिस्से को लगाओ। कहा जाता रान का हिस्सा रान के हिस्से पे लगाया गया। कज़ालिका, इसी तरह, तो अल्लाह पाक ने उसको जिंदा कर दिया। कज़ालिका, इसी तरह, युह्यिल्लाहु, अल्लाह जिंदा करेगा, मौता, मुर्दों को भी, कब्रों से भी अल्लाह ऐसे ही उठाएगा। ये वाकया जो अल्लाह ने सुनाया, ये क़यामत के दिन पे उठाने के लिए एक दलील हमें दी। वयुरीकुम, और वो तुमको दिखाता है आयाती, अपनी निशानियां, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अकल करो, ताकि तुम समझ जाओ कि अल्लाह मुर्दे को और गाय को और इस इंसान को उठाया तो सारी दुनिया को भी तो अल्लाह दोबारा उठाएगा। सुभान अल्लाह, बेशक। वस्सलाम अलैकुम। सुम्मा कसर, फिर सख्त हो गए, कुलूबुकुम, दिल तुम्हारे, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद, इस वाकया गाय वगैरह के बाद, फहिया कल हिजारत, वो हो गए पत्थरों की तरह, और अशद्दु कसवा, या पत्थर से भी ज्यादा सख्त, और शद्दो ज्यादा सख्त, कसवतन सख्ती में, व इन्ना मिनल हिजारत, और बेशक पत्थरों में से, लमा वो है, यतफज्जर, जो फूट पड़ती हैं उससे नहरें भी, कुछ पत्थरों से तो नहरें भी फूट पड़ती हैं छोटी छोटी। व इन्ना मिनहा, और बेशक इनमें से बाद वो है, लमा यशक्का को, जो फट जाता है पत्थर, फयखरुजु मिनहु, बस निकलता है उससे, अलमाओ, पानी, पत्थरों से पहाड़ों से पानी निकलता है। व इन्ना मिनहा, चश्मे जारी रहते हैं, और बेशक इनमें से बाद वो है, लमा यहबितु, जो गिर जाते हैं, मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर से। पत्थरों पहाड़ों में भी अल्लाह का डर है। कई ऐसे हैं जो फट जाते हैं जिनसे पानी चलता है, कई ऐसे हैं जिनसे छोटी छोटी नहरें चलती हैं, कुछ ऐसे हैं जो ऊपर से नीचे लुढ़खुड़ा कर गिर पड़ते हैं अल्लाह के डर से। वल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह तुम्हारे आमाल से गाफिल नहीं है जो तुम अमल कर रहे हो। वस्सलाम। अफततमाऊना, क्या तुम तमा रखते हो, क्या तुम लालच करते हो, अन युमिनु लकुम, ये कि वो ईमान लाएंगे तुम्हारे लिए, वक़द, और बेशक, काना, था, फरीकुन, या है, वक़द काना, और बेशक है, फरीकुन, एक गिरोह, मिनहुम, उनमें से, यसमाऊना कलाम अल्लाह, जो अल्लाह की कलाम को सुनते हैं, किताब को, यानी तौरात शरीफ को, सुम्मा युहर्रिफूनहु, फिर वो तब्दील कर देते उसको, मिन बाद मा अक़लूहु, उसको समझने के बाद, वहुम यालमून, और वो जानते भी हैं। यहूदी लोग आप सल्लम के ज़माने में भी तौरात को तब्दील करते थे। अफततमाऊना, क्या तुम मुसलमानों लालच करते हो कि वो यहूदी तुम्हारे लिए ईमान लाएंगे, हालांकि उनमें एक गिरोह है जो अल्लाह के कलाम को सुनते हैं फिर उसको तब्दील कर देते हैं, तुम युहर्रिफून, फिर उसमें तहरीफ करते हैं, तब्दीली करते हैं, मिन बाद मा अक़लूहु, इसको समझने के बाद, वहुम यालमून, हालांकि वो सब कुछ जानते हैं। वस्सलामु अलैकुम। व इज़ा लक़ू, और जब वो मिलते हैं, अल्लज़ीना, उन लोगों से, आमनु, जो ईमान लाए, कालू, तो वो कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए। व इज़ा खला बाज़ुहुम इला बाज़, और जब उनका अलहदा होता है बाज़ बाज़ की तरफ, कुछ कुछ की तरफ, कालू, तो वो कहते हैं, अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उनको बता देते हो, बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ने खास तुम पे खोला। यहूदी लोग ईमान वालों के पास जाके कहते हैं कि हम तुम्हारे जैसे हो गए हैं। वैसे ही यहाँ मुनाफिकों की बात भी है, लेकिन चूंकि बात यहूदियों की चल रही है तो इनकी भी ये हरकत है, यहूदियों की भी। तो कुछ चीजों पे ईमान लाने के लिए बात है, पक्के मुसलमान होने के लिए नहीं, कुछ वाकयात पे ईमान लाने की बात हो रही। कालू, तो वो कहते अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उनको बताते हो जो अल्लाह ने तुम पे खोल दिया, लियुहाज्जूकुम बिही, ताकि वो तुम्हारे साथ झगड़ा करें, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के पास। क़यामत के दिन वो कहेंगे कि या अल्लाह, ये तो यहूदी लोग भी जानते थे, या मुनाफिक लोग भी जानते थे, फिर भी नहीं इन्होंने माना। अल्लाह ने सिर्फ हमें बताया है, बाकी किसी को नहीं बताया, खास तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसी सिफात के बारे में। अफला ताक़िलून, क्या तुम अकल नहीं करते। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू, चूंकि आगे पीछे यहूदियों का ही तज़किरा हो रहा है। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना, और जब वो उन लोगों से मिलते हैं जो ईमान लाए, कालू, कहते हैं हम भी ईमान लाए, आमन्ना। वइज़ा खला बाज़ुहुम, और जब खलवत में होता है उनका बाज़ की तरफ, अलहदा मिलता है एक दूसरे दोस्त को, अपने हम अकीदा यहूदी को या मुनाफिक को, कालू, तो वो कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उनको बता देते हो, बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ने तुम पे खोला है, तुम्हें ही अल्लाह ने बताया, लियुहाज्जूकुम भी, ताकि वो तुम्हारे साथ झगड़ा करें, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के पास क़यामत के दिन। अफला ताक़िलून, क्या तुम समझते नहीं हो, क्या तुम्हें अकल नहीं है। अवला यालमून, क्या वो जानते नहीं,
ان اللہ کے بے شک اللہ تعالیٰ یعلم جانتا ہے ما یسرون جو کچھ وہ چھپاتے ہیں وما یعلنون اور جو وہ علانیہ کرتے ہیں اعلانیہ کرتے ہیں. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اللہ لوگوں کو نہ بتائیں دوسروں کو مسلمانوں کو قیامت کے دن یہ اللہ کے سامنے جھگڑا کریں گے تو اللہ کو تو پہلے ہی پتہ ہے. اولا یعلمون کیا یہ لوگ جانتے نہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یعلم جانتا ہے ما یسرون جو کچھ وہ چھپاتے ہیں پوشیدہ کرتے ہیں وما یعلنون اور جو وہ ظاہر اور اعلانیہ کرتے ہیں. ومنہم ان میں سے کچھ لوگ امیون ان پڑھ ہیں لا یعلمون الکتاب وہ لکھنا نہیں جانتے کتاب کو نہیں جانتے الا امانیہ مگر ان کی خواہشیں امنیت ان کی جمع امانی ان کی خواہشیں ہیں آرزویں ہیں وانہم اور نہیں ہے وہ الا یظنون مگر اندازے لگاتے گمان کرتے کوئی دلیل کوئی ثبوت ان کے پاس نہیں ہے. ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں لا یعلمون الکتاب جو کتاب کو نہیں جانتے ہیں جاہل لوگ ہیں الا امانیہ مگر ان کی امنگیں ہیں وانہم اور نہیں ہے وہ کچھ کوئی ان کے پاس دلیل الا یظنون بلکہ وہ گمان کرتے ہیں اندازے لگاتے ہیں. وسلام جسے ہم 79 کہتے ہیں ایک کم 90. فویل للذین پس ہلاکت ہو ان لوگوں کے لیے یکتبون الکتاب جو کتاب کو لکھ لیتے ہیں بے ایدیہم اپنے ہاتھوں سے ثم پھر یقولون کہہ دیتے ہیں ھذا من عند اللہ یہ فتویٰ تو اللہ کی طرف سے ہے یہ کتاب اللہ کی طرف سے لیشتروا به تاکہ وہ خریدیں اس کے ساتھ ثمنا قلیلا کم کے دنیا آخرت کے مقابلے میں دنیا تو ساری کم قیمتی ہے. فویل لہم پس ہلاکت ہے ان کے لیے مما اس سے کتبت ایدیہم جو لکھا ان کے ہاتھوں نے وویل اور بربادی ہے لہم ان کے لیے مما اس سے یکسبون جو وہ کما رہے ہیں. یہ یہودیوں کا ہی تذکرہ ہے اپنی کتاب تورات شریف میں وہ کس طرح تحریف کرتے تھے اپنی مرضی سے فتویٰ لکھ دیتے پھر کہتے ھذا من عند اللہ. قرآن نے آگے بھی تیسرے پارے میں اسی بیان کو ذکر کیا. ہلاکت ان لوگوں کے لیے جو کتاب کو لکھتے ہیں اپنے ہاتھوں سے پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے تاکہ وہ دنیا کی کم قیمت خریدیں. ہلاکت ان کے لیے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا اور ہلاکت ان کے لیے جو وہ کماتے ہیں. والعیاذ باللہ تعالی وسلم. قالو انہوں نے کہا لن تمسن النار ہرگز نہیں چھوئے گی ہم کو آگ جہنم الا مگر ایام معدودہ چند دن گنتی کے ایامن چند دن معدودہ گنتی کے گنے چنے ہوئے دن جو ہم بچڑے کی عبادت کرتے رہے 40 دن وہ یا 7 دن وہ ہو سکتے. قل کہہ دیجیے اتخذتم عند اللہ کیا تم نے پکڑا ہے اللہ کے پاس عہدن کوئی وعدہ اگر پکڑا ہے فلن یخلف اللہ عہدہ تو اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی مخالفت نہیں کرے گا. ام یا تقولون تم کہتے ہو علی اللہ پہ ما لا تعلمون اللہ پر وہ بات جو تم جانتے ہی نہیں ہو. تمہیں کیا پتا کہ جہنم میں 7 دن رہو گے یا چند دن رہو گے کیا دلیل ہے تمہارے پاس کیا اللہ پاک نے تمہیں کو وعدہ دیا کہ اتنے دن ٹھہرو گے یا تم اپنی طرف سے اللہ پہ ایسی بات کہہ رہے ہو جس کا تمہیں علم ہی نہیں ہے. یہ یہودیوں کا تذکرہ. سورۃ البقرہ کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا کیوں نہیں من کسب سیئۃ جس نے بھی کمایا گناہ وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ اور گھیر لیا اس کو اس کے گناہوں نے فَأُولَٰئِکَ أَصْحَابُ النَّارِ ایسے لوگ جہنمی ہیں ہم فیہا خالدون ہمیشہ وہاں پہ رہنے والے ہیں. نعوذ باللہ. والذین آمنوا ان کے مقابلے میں وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے اعمال کیے اچھے نیک اولئک اصحاب الجنہ یہی لوگ جنتی ہیں ہم فیہا خالدون ہمیشہ جنتوں میں رہنے والے ہیں. سبحان اللہ. اللہم اجعلنا من ہؤلاء السعداء انک علی کل شیء قدیر. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس ونعوذ بک من النار. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس ونعوذ بک من النار. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس ونعوذ بک من النار. والسلام علیکم. وَإِذْ أَخَذْنَا اور جب پکڑا ہم نے میثاق پختہ وعدہ بنی اسرائیل سے لا تعبدون الا اللہ وہ کیا وعدہ تھا کہ تم نہیں عبادت کرو گے مگر صرف اللہ کی وبالوالدین احسانا اور والدین کے ساتھ احسان کرو گے اچھے طریقے سے پیش آؤ گے بھلائی کرو گے وذل قربا اور قریبی رشتہ داروں سے بھلائی کرو گے یتیموں سے مساکین فقیروں سے وقولوا للناس حسنا اور لوگوں سے بات کرو گے اچھی واقیموا الصلاۃ اور نماز قائم کرو گے وآتوا الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرو گے ثم تولیتم پھر گئے تم الا قلیلا منکم مگر تھوڑے بچ گئے تم میں سے اپنے وعدے پہ وانتم معرضون اور ہو تم منہ پھیرنے والے اراد کرنے والے. بنی اسرائیل سے اللہ نے بڑے وعدے لیے. پہلا وعدہ اللہ کے سوا کسی کی پوجا نہیں کرنی والدین کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرنا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ یتیموں فقیروں غریبوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا لوگوں سے جب بھی بات کرنی ہے تو حسنا اچھی بات کرنی نماز قائم کرنا ہے زکوٰۃ ادا کرنی ہے. تم لوگ پھر گئے مگر کم بچ گئے اور تم ہو